सोर काउंसिल सीजन 3 यारियां तानिया ताहिर नॉवेल किस नंबर 39। बेचैनी से भरपूर आवाज़ पूरे कमरे में फैली तो आयस को पागल सा कर गई। उसके अमल को बढ़ती शिद्दत उसके अमल की बढ़ती शिद्दत अदा को अपने कदमों पर लड़खड़ाती कि आयस ने हक से उसकी कमर में बाजू हायल करके उसे गिरने से बचाया था। वो उसके दिल के गिर्द सुर्ख निशान छोड़ता सर उठाकर उसका चेहरा देखने लगा, जिसकी घनी पलकें रुखसारों पर शर्म से झुकी हुई थी। उसने अपने दांतों की बेरहम गिरफ्त में नीचे वाला लब दबाया हुआ था, जबकि हाथों की मुट्ठियों को भींचे वो काफ़ी काबिले रहम लग रही थी। आयस एकदम सीधा हुआ, उसका चेहरा अपने हाथों की गर्म हथेलियों में भर लिया। अदा आंख उठाकर भी उसे देख नहीं पा रही थी। इतने अनोखे एहसास थे कि वो उससे दूर भी होना चाह रही थी और नहीं भी। और आयस ने उसके दोनों शाने सख्ती से थामे। अदा इस सख्ती पर झटके से आंखें खोल गई। उसके हाथ की गिरफ्त काफ़ी सख्त थी कि वो खुद को छुड़ाने लगी, जबकि आयस ने उसे पीछे धकेला। वो सीधा काउच पे जाके गिरी। आयस बेसाख्ता लब हिले थे। उसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था कि ज़िंदगी उसे इस स्टेज तक ले आएगी। तो मैं देखूं तो ऐसा गुमान होता है दुनिया का सारा हुस्न मेरी बाहों में सिमट गया है। उसकी तारीफ कर रहा था। अदा ने अपना सांस हलक में उतारा। तुम्हारा चेहरा, तुम्हारी आंखें, ये हॉन्ट, ये सब ख्वाब की सी कैफियत में मुब्तला कर रहा है मुझे। डर है मैं तुम्हें ज़्यादा हर्ट ना कर दूँ। तुम मेरे जज्बात से वाकिफ़ नहीं हो। उसने उसके हाथ खोल दिए जो कि सुर्ख हो गए थे। अदा को थोड़ा सुकून आया कि मोड़े मोड़े अब तो बाजू दुखने लगे थे। वो झुककर अपने पाँव खोलती कि वो उसके कदमों में बैठ गया। घुटनों के बल उसके नाजुक पाँव जिनकी एड़ियाँ सुर्ख हो जाती थी जब वो उसके घर के फर्श पर बिना जूते के चलती थी। उन पर अपनी नरम उंगलियों के लम्स को खामोशी से छोड़ते वो उसका चेहरा देखने लगा, जिसके पास कोई एहतजाज नहीं था। क्यों क्यों नहीं था? ये बात चुभने वाली थी। जब उसने मोहब्बत की इंतहा की तो क्या चीज़ थी जो उसे उसकी जानिब बढ़ने नहीं देती थी, और जब उसने उस पर तवज्जो देना छोड़ दी तो वो माइल हो रही थी, सिर्फ इसलिए कि यहाँ आइस के अलावा कोई नहीं था। वो अदा के इरादों से नावाकिफ था। वो जानना भी नहीं चाहता था। अब तो खुद गर्जी उसने भी अपना ली थी। उसके दोनों पाँव भी आज़ाद कर दिए। अदा ने अपनी साड़ी का पल्लू सबसे पहले समेटा था। झुकी झुकी शर्म से भरपूर निगाहें थी। वो उसको चंद लम्हे खड़ा देखता रहा। उसके चेहरे पर अपनी हथेली रखी और उंगलियों के बोर उसके गालों पर चिल्लाने लगा। अदा ने निगाहें उठाकर देखा। वो संजीदा था। उसका चेहरे पर बला की संजीदगी थी। और फिर वो झुका तो उसने अदा के दोनों गालों पर बड़ी शिद्दत से प्यार किया कि उसके दोनों गाल ही सुर्ख हो पड़ गए। फिर उसकी पेशानी चूम ली जैसे अपनी मलकियत की मोहर लगाई हो, और फिर हैरत अंगेज तौर पर दूर हो गया। अदा हैरान होना नहीं चाहती थी, मगर वो हैरान थी। उसका चेहरा देखने लगी जहाँ सख्ती से छा गई थी। उठो, लिबास तब्दील करो, ये लिबास पहनने का नहीं। कमरे से बाहर उसने अब निगाहें गलत भी नहीं उठाई थी। अदा का दिल मुरझा गया। किस बात पर, किस लिए, ना वाकिफ थी वो उठी और ड्रेसिंग रूम में चली गई। बेसाख्ता से ही उसकी आंखें भीग गईं। उसकी बेतवज्जगी पर उसका दिल शर्मा रहा था। कुछ कुछ मुखालिफ भी था, लेकिन उसे यकीन था आयस उसे इग्नोर नहीं कर सकता, लेकिन उसने ऐसा ही किया था। आंखों से आंसू बल बल बहने लगे, और आज खुद इग्नोर होने का एहसास हुआ तो दिल अफसरदा हो गया। उसका दिल नहीं किया कहीं भी जाने का। उसने फिर भी लिबास बदला। क्यों वो उसकी तवज्जो की मुंतज़िर हो गई थी? वो तो ऐसी नहीं थी। चंद दिन उसके साथ रहकर उसकी इतनी तवज्जो की ख्वाहिशमंद। शायद इस घर में जगह जगह अदा की अहमियत और आयस का अदा के लिए इश्क बोलता था, जिससे मुतासिर होकर वो आयस को चाहने लगी थी। या शायद चाहती तो बहुत पहले से थी। अब इंकशाफ हो रहा था, और मान और गरूर ये था कि वो बहुत पहले से उसे चाहता है। वो उसे कैसे इग्नोर कर सकता है? रोते रोते अचानक दरवाज़ा बजने पर वो उछल पड़ी। आती हूँ, भारी आवाज़ में कहते वो अलमारी से लिबास खींचकर
اسے تبدیل کر کے آئینے میں دیکھنے لگی تو اپنے دل پر اس کے پہلے لمس کے نشان کو دیکھنے لگی۔ وہ نشان اس کا دیا ہوا تھا، کچھ عجیب سا احساس دے گیا۔ اس نے چھپانے کی کوشش نہ کی، وہ بیوقوف انتہا کی ہونے کے ساتھ ساتھ ضد کی پکی بھی تو تھی۔ منہ بنائے وہ یوں ہی باہر آ گئی تو بال بھی باندھ لیے۔ آئس نے اس کی جانب دیکھا۔ اب روٹنے کی اس میں کوئی بات نہیں ہے، مجھے جانا ہے اور ضروری نہیں ادا سریاب۔ آئس حیدر ہر بات سے متاثر ہو جائے، اس کو اوپر سے نیچے تک دیکھتا وہ بولا، ہم نے آپ سے کوئی بھی بات نہیں کی، آپ ہمیں یہ ساری باتیں نہ سنائیں۔ گیلی گیلی پلکوں کی چھلبین اٹھاتی گراتی وہ ذرا زور دے کر بولی۔ آئس کے لب مسکرا دیے۔ یہ تو اس کا دل جانتا تھا، اسے سبق سکھانے کو کیسے خود کو روکا تھا۔ میں ریڈی ہو کر آتا ہوں۔ اس کا گال تھپ تھپا کر وہ جانے لگا اور نگاہ اس تیل پر ٹھہر گئی جس کے گرد سرخ نشان اس کی دودھ کی مانند سفید وجود پر ایسے چمک رہا تھا جیسے فتح کا جھنڈا ہو۔ اس کا چہرہ دیکھنے لگا جو سر جھکا گئی۔ اسے لوگوں کو دکھانا ہے؟ اس کے سوال پہ وہ کافی زیادہ سرخ ہو گئی تھی۔ مجھے نہیں پتا اسے کیسے چھپانا ہے، جس نے دیا ہے یہ نشان وہی چھپا دے، بولتے ہوئے وہ جا کے بیڈ پر بیٹھ گئی۔ آئس نے مڑ کر دیکھا، اپنی مسکراہٹ کو اندر اتارا اور اس کے نزدیک آیا۔ اتارو دوپٹہ۔ پھر سے چہرے پہ کوئی تاثر نہیں تھا۔ کیوں؟ ادا اسے اپنے سامنے دیکھ کر پگھلنے لگی، جبکہ آئس بنا جواب دیے اپنی شرٹ کے بٹن کھولنے لگا۔ معلوم نہیں کیوں وہ اسے مزید بدحواس کر کے مزے لینے کے ارادے میں تھا۔ اس نے اپنی شرٹ کے بٹن ادھورے کھولے اور اس کا چہرہ جھٹکے سے اوپر کیا۔ اس کا یہ اختیار ادا کو چکا رہا تھا اور وہ یہ سوچ رہی تھی کہ وہ بھی آئس حیدر کو چاہنے لگی تھی جیسے دنیا اسے چاہتی تھی۔ اس کی نگاہ اس کے چوڑے کشادہ سینے کے سرتی وجود پر پھسلی۔ سانس روک کے وہ اپنا دوپٹہ ذرا نیچے کی سمت کر گئی۔ آئس نے وہاں سے فاؤنڈیشن اٹھائی اور چیئر پر بیٹھ گیا۔ اس کا چہرہ کسی یونانی دیوتا کی طرح حسین خوبصورت تھا، اپنے تمام بھائیوں میں سب سے زیادہ خوبصورت، اپنے حلقہ احباب میں بھی اور اب اس کے سامنے۔ آئس نے اس کی نظریں خود پر محسوس کر لی تھی۔ وہ جان بوجھ کر اس کے ذہن کو ایسے الجھا رہا تھا کہ وہ کسی اور سمت متوجہ بھی نہ ہو۔ اس کے اور اسے یہاں لانے کی وجہ بھی یہی تھی، لیکن وہ اس کو اپنے جنون کی رمق اسی دن دکھائے گا جب وہ خود مجبور ہو کر اس کی باہوں میں آئے گی۔ آئس نے اس کی آنکھوں میں دیکھ کر زبردست جنبش کی تھی۔ تم اس شرٹ کے بٹن کھول دو، مجھے گرمی لگ رہی ہے، تب تک میں اس تحفے کو چھپاتا ہوں جو میں نے تمہیں دیا ہے، وہ طنزیہ لہجے میں بولا۔ ادا نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ ہم کر لیں گے خود، وہ جھجک کر بولی اور آئس نے انگلی موڑ دی اس کی۔ آئس، وہ تڑپی۔ جتنا کہا ہے اتنا کرو، برہمی سے بولا۔ ادا نے منہ بنا کر اسے دیکھا اور اس کے بعد آئس کی نگاہ اس کے دل پر اور ادا کی نگاہ اس کے چوڑے سینے پر تھی۔ اس نے اپنی نازک انگلیوں کو آگے بڑھایا، حالانکہ اسے بٹن کھولنے چاہیے تھے لیکن وہ اس کے سینے پہ انگلی رکھ گئی۔ آئس نے اس کی جانب دیکھا اور پھر جیسے اپنے آپ کو حواس کی دنیا میں لانے کے لیے فوراً ہاتھ کھینچ کر اس کی شرٹ کا چوتھا بٹن کھولنے لگی۔ آئس، اس کے دل کے گرد اس سرخ نشان کو کیا چھپاتا کہ دل نے خواہش کی تھی کہ اس گردن پہ، اس دل کے مقام پر اس کے حسن بجا بجا اتنے نشان بنا دے کہ وہ گن بھی نہ سکے۔ چھپانا تو دور کی بات ہے۔ اس نے ضبط سے سرخ ہوتی نظروں سے اسے دیکھا۔ کین آئی میک سم مور؟ آہستگی سے بولتا وہ ادا کے ہوش و حواس تک ہلا گیا۔ پورے وجود میں کرنٹ سا دوڑ گیا تھا۔ وہ کچھ بھی کہنے کی ہمت نہیں پائی تھی خود میں، اور آئس کی برداشت سے باہر تھا۔ آج اس نے کافی اہم پارٹی میں جانا تھا اور بنا پیے ہی بہکانے کا ہنر صرف عورت کے پاس ہے۔ آدمی کو اپنے قدموں میں لمحوں میں ڈھیر کرنے کا ہنر بھی اس کے پاس ہے، اور وہ نہ چاہتے ہوئے بھی آئس کے اعصاب سلیپ کر رہی تھی۔ آئس اس کی خاموشی میں اجازت محسوس کرتا جھکا اور اس دل سے کچھ فاصلے پر نشان بنانے لگا۔ ادا مدہوش ہی رہ گئی۔ یہ آئس بہت مختلف تھا، یہ اسے توڑ رہا تھا، یہ سب کیا تھا جو اس کو بے بس کر رہا تھا؟
وہ اس دل کے گرد 3 نشان بنا چکا تھا اور پھر اس کے شفاف بے داغ گردن پہ کسی ویمپائر کی طرح جھکتے اس نے نہایت جارحانہ انداز میں نشان بنایا کہ وہ تڑپ اٹھی، جبکہ آئس اپنے کام میں مگن اس کے گرد اپنے بازو ہل کے اس پر جھکا ہوا تھا۔ ادا کا بس نہیں چلا، اس سے خود کو چھپا لے، وہ روکنا چاہتی تھی مگر ہمت نہیں تھی۔ وہ بے چینی سے سر پٹکتی کہ بے ساختہ بول اٹھی کہ اس کی سانسیں اس کا چھونا دل کو بند ہی نہ کر دیتا۔ بس آئس نے جھٹکے سے سر اٹھایا، خمار سے بھرپور آنکھیں سرخیں مائل ہو گئی تھیں۔ وٹ! وہ غصے سے چلا اٹھا۔ آدھا سہم ہی گئی۔ آج یو میڈ؟ وہ برہمی ہوا۔ وہ ہم اس سے بات ہی نہ بن سکی۔ ہم آپ کو آئس بات مکمل سنے بنا اس پر سے ہٹ گیا، اپنی شرٹ کو غصے سے کھینچ کے وجود سے جدا کیا کہ سارے بٹن ٹوٹ کر گر گئے۔ ادا اس غصے پہ حیرانگی سے اسے دیکھنے لگی۔ وہ پاگل سی ہو رہی تھی، تبھی بول کی تھی بے دہانی میں، کیا یہ اتنی بڑی بات تھی اس کے لیے؟ وہ اپنی ہی مخمصے میں پڑ گئی اور واقعی آئس چل بن ہی گیا اس کے ٹوکنے پر۔ وہ پہلے ڈریسنگ روم میں گیا اور اس کے بعد جیسے شدید ٹینشن میں کمرے سے نکلنے لگا کہ دروازہ لاک دیکھ کر میٹر ہی گھوم گیا۔ اس نے پورا دروازہ ایسے جھنجھوڑا کہ ابھی توڑ دے گا۔ منیب! وہ دہاڑا۔ ادا دل پر ہاتھ رکھ گئی۔ منیب! وہ پھر چلایا اور کلک کی آواز پر دروازہ کھل گیا۔ وہ باہر نکلا۔ منیب تھا۔ یہ دروازہ کس نے بند کیا ہے؟ اس کے گرانے پر بیا اپنی جگہ ہلی گئی۔ آج واقعی اس کا سر کاٹ دیتا۔ وہ تھر تھر کانپنے لگی۔ میں نے پوچھا کس نے کیا ہے دروازہ بند؟ وہ پنکارا، جبکہ ادا پریشان ہو چکی تھی اس کے رویے پر۔ وہ جلدی سے اٹھی اور باہر آ گئی، جبکہ دوپٹہ نماز کی طرح لپیٹ لیا تھا۔ سر یہ غلطی۔ شٹ اپ! انگلی اٹھا کے وہ منیب کو ٹوک گیا۔ مجھ سے جھوٹ بولنے سے پہلے سوچ لینا کہ میں کسی چھوٹے کو اپنی ارد گرد برداشت نہیں کرتا، اور اگر میرے گھر پہ رہ کر اتنے اختیارات مل گئے ہیں سب کو، تو ابھی میرے گھر سے سب لوگ نکل جاؤ۔ وہ جانتا تھا کون ہے، تب بھی وہ چیخا۔ ادا اسے روکنا چاہتی تھی لیکن خود کانپ رہی تھی اس وقت تو۔ I said get out of my house! وہ منیب کا گریبان جکڑ کر جھنجھوڑ گیا۔ سوری سر! منیب آہستگی سے بولا۔ اس نے جھٹکا دیا اور منیب پلٹ گیا، ان چاروں کے قریب آیا اور ان چاروں کو لے کر وہ باہر چلا گیا، جبکہ ادا کو لگا آج پھر اس نے اپنی وجہ سے کسی کے ساتھ زیادتی کر دی تھی۔ آج در در سیڑھیاں اترا اور اس کمرے میں چلا گیا جہاں ادا کی تصویریں تھیں، اور دروازہ لاک کر لیا۔ وہ نم آنکھوں سے وہیں بیٹھ گئی۔ اتنا بڑا جرم تھا کیا یہ، جب وہ اس طرح غصہ دکھا گیا؟ آریان گھر میں داخل ہوا تو صبح ابھی ٹھیک سے نکلی بھی نہیں تھی، ہلکا سا اندھیرا تھا۔ وہ جاگنگ کر کے آیا تھا، یہ اس کی عادت ہی تھی۔ لون میں کسی وجود کا احساس ہوا تو اس جانب آ گیا۔ کون ہے یہاں؟ اس کی آواز پہ ماہی ایک دم اچھل پڑی، مڑ کر اس کا چہرہ دیکھنے لگی۔ یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہ نارمل سا مسکرا کر بولا۔ ماہی حیرانگی سے اسے دیکھنے لگی۔ کیا ہوا؟ اس نے اس کے آگے چٹکی بجائی۔ اس کی نگاہوں کا زاویہ بدلا۔ کچھ نہیں، میں کسی کام سے آئی تھی۔ تم کون سا کام کرنے لگی ہو گھر میں؟ وہ ہلکا سا ہنسا اور شرارتی نظروں سے اسے دیکھنے لگا۔ ماہی نے زخمی نظریں اٹھائیں۔ شاید بارش ہونے والی ہے، مجھے اندر جانا چاہیے، وہ آسمان پر گھنے بادلوں کی گھٹا دیکھ کر بولی۔ اندر تو چلی جانا، کچھ لمحے مجھے بھی دے دو، وہ آہستگی سے بولا، جبکہ ماہی کا دل کیا وہ چیخے مارے۔ سنجیدگی سے اسے دیکھ کر وہ اس کے پہلو سے نکل گئی۔ آریان کی پیشانی پہ بل سے پڑے اور وہ بھاگ کر اندر آ گئی، جبکہ آریان کو اس کی یہ بات اچھی نہیں لگی۔ پہلے تو ایسا
बिहेव कभी नहीं दिया था उसने। वो खुद भी अंदर आ गया। माही किचन में चली गई थी, वो भी किचन में आ गया। ऐसा बिहेव क्यों दे रही हो, जान सकता हूँ? वह संजीदगी से किचन के दरवाजे में अड़कर उसकी जानिब देखने लगा। आप मालिक हैं इस घर के, मेरा और आपका कोई ऐसा रिश्ता नहीं है कि मैं आपको वक्त दे सकूं। उसने नापे तले अंदाज में जवाब दिया तो अरियान संजीदगी से उसका चेहरा देखने लगा। क्या हुआ है? उसका ये सवाल ऐसा लग रहा था सदियों बाद उसे किसी ने पूछा है कि हाल कैसा है तुम्हारा। माई ने सुर्ख निगाहें उस पर उठाई। एक गैर जिम्मेदार शख्स की मोहब्बत में पड़ गई हूँ। ये हुआ है। खुले लफ्ज़ों में उसके मुंह पर मारता वो वहाँ से खुले लफ्ज़ों में उसके मुंह पर मारती वो वहाँ से भी जाने लगी। अरियान को खुशगवार से हैरत हुई। मैं गैर जिम्मेदार कब हूँ? हाथ छोड़े मेरा। माई ने अपनी कलाई छुड़ानी चाहिए। बस ये है, ज़रा मसरूफ़ रहता हूँ। ज़रा से कुछ ज़्यादा, वो लापरवाही से बोला। अचानक किसी के आहट पर अरियान ने उसका हाथ जोड़ दिया। माही, तुम्हें कब से आवाज़ें दे रही हूँ? मर गई हो क्या? मेरी कॉफ़ी दो मुझे, मेरा सर दर्द कर रहा है। एक तो इस साथ भी जीना हराम लगता है। या तो मुंह नहीं लगाता या फिर। एकदम उसकी ज़ुबान को ब्रेक लगी अरियान को देखकर। जी भाभी, वही बना रही थी, आप चले मैं लाती हूँ, माई ने आहिस्तगी से कहा। अरियान पर हैरतों के पहाड़ ही टूट टूट गए। वो मुड़ी कॉफ़ी कप में डालने लगी। निब्रा को चोरी पकड़े जाने पर घबरा गई। अरे रहने दो, मैं खुद। वो हाथ बढ़ाती कि माही मुड़ी और पूरे अदब से उसे कॉफ़ी का मग पेश कर दी। क्या रिया ने वो ट्रे ही हवा में उछाल दी और माही का हाथ पकड़ के अपने पीछे करता वो सामने खड़ा निम्रा को देखने लगा। माथे पर तेवरी ऐसे बिगड़े हुए थे जैसे निम्रा को अभी आग लगा के भस्म कर देगा। माही ने अपना कामता हाथ उसके हाथ से निकाल लिया। किस हाथ पर दरवाज़ा लगा था और अब तक उंगलियां सूजी हुई और नीली हुई थी। What the hell is going on? वो निम्रा के आगे खड़ा जवाब तलब कर रहा था। मुझे क्या पता, वो तो माही और मेरी फ्रेंडशिप है, तो वो मेरा और मैं उसका काम कर देती हूँ। क्यों माही, बताओ अरियान को। निम्रा ने झुक कर कहा जबकि अरियान ने मुड़ कर देखा। सुर्ख भीगी पलकें अजीबो गरीब सा हो लिया और वो चौंक के गया। ये लिबास निम्रा का था। उसने कुछ दिन पहले ही उसे लिबास में देखा था जो माही पहने खड़ी थी। जी ऐसा ही है, ज़्यादा बड़ी बात नहीं, वो आहिस्तगी से बोली जैसे खुद अजीती का शिकार थी। शट अप। अरियान को लगा जैसे आंखों पर से पट्टी हटी हो। वो धाड़ा। हाउ डेयर यू, हिम्मत कैसे हुई आपकी कि आप माही से कोई काम कराएं? और ये कैसी दोस्ती है जिसे आप उसे नौकरों की तरह ट्रीट करेंगी? जानते भी हैं वो कौन है? वो चिल्लाया। हाँ जानती हूँ, मुफ्त के टुकड़ों पर पलने वाली ये बेनाम लड़की जिसका इस घर से कोई रिश्ता नहीं। पता नहीं क्यों कोई चोरी कर ही ले, तभी पता डाला हुआ है मैंने। तुम खामखा मुझे सुना रहे हो, निम्रा भी तर्क कर बोली और माही हल्का सा मुस्कुरा दी। चोरी? चलो एक और इजाफा हो गया। यू क्लेवर वुमैन, वो उसकी जानी बढ़ा। आर्यन हैदर की होने वाली बीवी है माही, अपने भेजे में बिठा लो इस बात को। और ये मेरे बाप का घर है, मेरा घर है, मेरी बीवी का घर है। तुम अपने औकात में रहो वरना यहाँ तुम्हारी औकात मुझे याद दिलाने में देर नहीं लगेगी। ये मेरा भी घर है। निम्रा खुद को संभालती उसकी आंखों में देखकर घूरती हुई बोली। और अरियान का बस नहीं चला उसकी गर्दन दबा दे। वह ऐसा कर भी गुजरता अगर माही बीच में ना आती। आर्यान जल्दी से उसके बाजू थाम गई। ये ना घर नहीं, तमाशा महल है। और दूसरी आवारा लड़की इस घर के मर्द की बीवी है। क्या पता कितनी रातें सोई। चटैक। इस वक्त निम्रा पर हाथ उठाने की उसके पास हजार वजूहात थी। माई मुंह पर हाथ रख गई। माइंड यूर टंग यू बिच।
وہ گرایا اور نمرا حیران، اور پھر وہ اس طرح چلائی کہ مردے بھی باہر نکل آئے قبروں سے۔ وہ لوگ تو پھر سوئے ہوئے انسان تھے۔